खाला कहने लगें कि आज रात तुम मेरे साथ सो जाओ बेटा, घर में कोई नहीं है। और मुझे बहुत डर लग रहा है। मैं हैरान होकर पूछने लगा कि खाला जी क्या हुआ? तो वो बोलें कि तुम्हारे खालो साहब बाहर शहर गए हुए हैं। बड़ा बेटा यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में है और छोटी बेटी अपनी दादी के घर गई हुई है। घर में सिर्फ मैं और मेरा छोटा बच्चा अकेले हैं। बाहर की गली में आज कल रात को कुछ मशकूक लोग घूमते नजर आते हैं, उसलिए मुझे बहुत घबराहट हो रही है। मेरी वालदा ने जब ये बात सुनी तो फौरन कहा कि अरसलान बेटा, तुम फौरन खाला के साथ चले जाओ और उन्हें हिम्मत दो, रात भर उनके पास रहो। मैंने हामी भरी और अपना नाइट सूट ब्रश और एक नावल उठा लिया। खाला ने मुझे हाथ पकड़कर अपने घर की तरफ ले जाना शुरू कर दिया। रास्ते में वो मुसलसल बातें करती रहें कि तुम बड़े हो गए हो अरसलान, अब तुम्हारा साथ मिलने से मुझे थोड़ा सुकून मिलेगा। उनके घर पहुंचकर उन्होंने दरवाज़ा बंद किया और मुझे बड़े बेड रूम में ले गईं। वहां उनका छोटा बेटा पहले ही सो रहा था। खाला ने मुझे बस्तर पर बैठाया और कहा कि आज तुम मेरे बिल्कुल करीब सो जाना। फिर हम दोनों किचन में गए और रात का खाना तैयार किया। खाने के बाद मैंने अपना नावल खोला और पढ़ने लगा, जबकि खाला घर के बाकी काम निपटाने लगे। थोड़ी देर बाद वो आए और मुझसे पूछा कि तुम्हारा काम हो गया? मैंने कहा हाँ। तो उन्होंने टीवी ऑन कर दिया। इस वक्त रात के 11 बज रहे थे। हम दोनों टीवी देखते रहे। खाला ने अपने बेटे को दूध पिलाया और उसे सला दिया। फिर उन्होंने मुझे कहा कि अब सोने का वक्त हो गया है। मैं बस्तर पर लेट गया तो खाला ने कमरे का दरवाज़ा अच्छी तरह बंद करके अंदर से कंडी चढ़ा दी। उन्होंने कहा कि बाहर की हवा आने से मुझे डर लगता है। मैंने कहा कि गर्मी तो बहुत है खाला, मगर वो न माने। थोड़ी देर बाद बाहर से एक अजीब सी आवाज़ आई। खाला फौरन मेरी तरफ मुड़े और मुझसे लपट गए। उनका जिस्म थोड़ा सा कांप रहा था। मैंने उन्हें तसल्ली दी कि कोई बात नहीं, मैं हूं ना। खाला ने मुझे अपनी बाहों में ले लिया और बोले कि तुम मेरे राजा हो, आज रात तुम मुझे अकेला नहीं छोड़ना। दूसरी बार जब बाहर से आवाज़ आई तो खाला ने मुझे और भी मजबूती से जकड़ लिया। उनकी सांसें तेज हो रही थीं। मैंने उन्हें कहा कि मैं बाहर जाकर देखता हूँ। पहले तो उन्होंने सख्ती से इनकार कर दिया, मगर जब मैंने इसरार किया तो वो भी मेरे साथ उठे। उन्होंने एक लंबा डंडा उठा लिया और मेरे हाथ को मजबूती से पकड़ लिया। हम दोनों ने दरवाज़ा खोला तो बाहर सहन में एक बल्ली बैठी थी जो हमें देखकर भाग गई। हम दोनों हंस पड़े। खाला की थोड़ी हिम्मत बढ़ी, मगर अब भी वो मेरे करीब ही रहना चाहती थी। वापस कमरे में आकर हम दोनों बस्तर पर लेट गए। गर्मी की वजह से मुझे पसीना आ रहा था। मैंने कहा कि खाला अब तो कोई डर नहीं, दरवाज़ा खोलकर सो जाएं, मगर उन्होंने इनकार कर दिया और बोलें कि नहीं बेटा, रात भर बंद रखो। फिर उन्होंने उठकर एक पतली चादर निकाली और मुझे दी कि उसे लपेट कर सो जाओ, गर्मी कम हो जाएगी। मैंने चादर लपेटी तो खाला कहने लगे कि मैं भी नहा कर आती हूँ। थोड़ी देर बाद जब वो नहा कर वापस आए तो उन्होंने एक पतली नाइट पहन रखी थी। उनके गीले बालों से पानी टपक रहा था। खाला बस्तर पर आकर लेटें तो अपने बेटे को एक तरफ कर दिया और मुझे दूसरी तरफ लिटाने को कहा। खुद वो बिल्कुल बीच में सीधी लेट गईं। कमरे की लाइट डर की वजह से बंद नहीं की गई थी। अब खाला की आंखें बंद थीं, मगर उनका एक हाथ मेरी बाजों पर था। अचानक बाहर से फिर कुछ आवाज़ें आए। खाला ने फौरन करोट ली और मुझसे बिल्कुल चमट गई। मैंने उन्हें गले लगाकर तसल्ली दी। खाला ने बड़ी नर्म आवाज़ में कहा कि अरसलान बेटा, तुम आज रात मुझे छोड़कर मत जाना। तीसरी बार जब बाहर से आवाज़ आई तो खाला ने मुझे इतना करीब खींच लिया कि हम दोनों के जिस्म एक दूसरे से लग गए। उनके गैले बाल मेरे चेहरे पर फैल गए थे और उनकी सांस मेरी गर्दन पर पड़ रही थी। मैंने उन्हें कहा कि खाला, डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूं। उन्होंने आंखें खोलकर मुझे देखा और बोले कि तुम बहुत अच्छे हो बेटा, तुम्हारे बगैर मैं आज रात अकेली नहीं रह सकती थी। उनकी आवाज़ में एक अजीब सी नरमी थी।
پھر انہوں نے اپنا ایک پاؤں میرے پاؤں پر رکھ دیا اور مجھے اور بھی قریب کھینچ لیا۔ کمرے میں صرف ایک ہلکی سی لائٹ جل رہی تھی جس میں خالہ کا جسم اور بھی خوبصورت لگ رہا تھا۔ میں نے شرم سے نظر جھکا لی، مگر خالہ نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھ دیا اور بولیں کہ دیکھو میرا دل کتنا تیز دھڑک رہا ہے۔ ان کا دل واقعی بہت تیز دھڑک رہا تھا۔ میں نے انہیں تسلی دیتے ہوئے ان کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ خالہ نے آنکھیں بند کر لیں اور میرے گلے میں چہرہ چھپا لیا۔ باہر کی آوازیں اب بند ہو گئی تھیں، مگر خالہ اب بھی مجھ سے الگ نہیں ہو رہی تھیں۔ ان کا جسم اب پہلے سے زیادہ گرم ہو گیا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا اب بھی ڈر لگ رہا ہے؟ تو وہ بولیں کہ اب ڈر تو کم ہو گیا ہے، مگر تم مجھے چھوڑ مت دینا۔ پھر انہوں نے مجھے اتنا قریب کھینچا کہ ہم دونوں کے جسم ایک دوسرے سے مل گئے۔ ان کی نرم سانس میری گردن پر پڑ رہی تھی اور ان کی انگلیاں میری کمر پر پھسل رہی تھیں۔ میں نے بھی انہیں گلے لگا لیا۔ خالہ نے آہستہ سے میرا نام لیا اور بولیں کہ ارسلان تم میری بہت قریب ہو۔ چوتھی بار جب رات گہری ہو گئی تو خالہ نے مجھے بالکل اپنے قریب کر لیا۔ انہوں نے اپنی دونوں باہیں میرے گرد لپیٹ لیں اور بولیں کہ آج رات تم میرے راجا بن جاؤ۔ میں حیران ہو کر انہیں دیکھنے لگا تو ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ خالہ بولیں کہ ڈرو مت بیٹا، میں تمہاری خالہ ہوں، تمہیں سب کچھ سکھاؤں گی۔ ان کا جسم اب بہت زیادہ گرم تھا اور وہ مسلسل میرے قریب ہونے کی کوشش کر رہی تھیں۔ میں نے ان کے بالوں کو چھوا تو وہ مسکرا دیں۔ انہوں نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا اور آہستہ آہستہ مجھے تسلی دینے لگیں۔ ان کی انگلیاں میرے جسم پر نازک حرکتیں کر رہی تھیں۔ میں نے بھی انہیں گلے لگا لیا۔ خالہ نے میرا نام لے کر کہا کہ ارسلان تم بہت پیارے ہو۔ باہر کی دنیا بالکل خاموش تھی، صرف کمرے میں ہماری باتوں کی آواز تھی۔ خالہ نے مجھے بتایا کہ تم آج رات سے میرے رازدار ہو۔ میں نے انہیں قریب کھینچا اور ان کی گود میں چہرہ چھپا لیا۔ ان کا جسم میرے جسم سے بالکل مل گیا تھا۔ خالہ نے آنکھیں بند کر کے مجھے اور بھی مضبوطی سے جکڑ لیا۔ ان کی نرم رانوں نے میرے جسم کو گھیر لیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے میں کھو گئے۔ رات آہستہ آہستہ گزر رہی تھی اور خالہ کی گرم سانس میری گردن پر پڑ رہی تھی۔ ان کی انگلیاں میرے جسم پر نازک حرکتیں کر رہی تھیں۔ میں نے ان کی کمر کو تھام لیا اور انہیں مزید قریب کیا۔ خالہ کی آواز میں اب سکون بھرا ہوا تھا۔ وہ بار بار میرا نام لیتے اور مجھے اپنا راجا کہتے۔ ہمارا یہ قریب رات بھر جاری رہا۔ باہر کی گلی بالکل خاموش تھی، مگر اندر کمرے میں ہماری دنیا سکون اور ہمت سے بھری تھی۔ خالہ نے مجھے سکھایا کہ تنہائی میں کیسے ہمت دی جائے۔ ان کی نرمی مجھے بھی متاثر کر رہی تھی۔ جب صبح ہونے والی تھی تو خالہ نے مجھے جگانے کی کوشش کی، مگر میں ان کی باہوں میں ہی سو گیا تھا۔ انہوں نے آہستہ سے میرے کان میں کہا کہ ارسلان بیٹا، اب صبح ہو رہی ہے، اٹھو۔ مگر ان کی آواز میں اب بھی وہی نرمی تھی۔ انہوں نے مجھے چوما اور بولیں کہ آج رات تم نے مجھے بہت ہمت دی، اب تم میرے سب سے قریب ہو۔ ان کے چہرے پر ایک شرماتی سی مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے مجھے گلے لگایا اور بولیں کہ یہ رات ہمارا راز رہے گا۔ میں سر ہلایا۔ خالہ نے چائے بنائی اور ہم دونوں نے ساتھ بیٹھ کر پی۔ ان کے بیٹے کو بھی جگا دیا۔ جب میں گھر جانے لگا تو خالہ نے میرے کان میں آہستہ سے کہا کہ اگلی بار جب خالو باہر جائیں تو ضرور آنا۔ میں نے مسکرا کر ہاں کہا۔ گھر واپس آ کر میں سوچنے لگا کہ خالہ کی تنہائی نے مجھے ایک نئی دنیا دکھا دی ہے۔ اب ہر رات مجھے ان کی یاد آنے لگی۔ خالہ بھی شاید مجھے یاد کر رہی ہوں گی۔ یہ رات ہم دونوں کے لیے ایک یادگار بن گئی تھی۔ باہر سورج نکل آیا تھا۔ یہ ایک افسانوی کہانی ہے۔ تمام کردار فرضی ہیں۔ ہمارا مقصد صرف آپ کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنا ہے۔ کوئی غلط فہمی نہ لائیں، کچھ الفاظ ڈبل میننگ والے بھی ہو سکتے ہیں۔
مگر مقصد بالکل پاک ہے شکریہ۔